वही याद रखना, बकरे की तरह ज़बह कर देना। और अगर मिलता है तो तुमको ज़बह नहीं करेंगे, तुमको ज़बह करके कर देंगे क्या अभी? अगर 1000 बार बिस्मिल्लाह अल्लाहू अकबर करें तब वो हराम ही रहोगे। इंसान का गोश्त हराम है कि नहीं यार, कुछ और नहीं समझना। अगर 70 बार को बिस्मिल्लाह अल्लाहू अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाहू अकबर कोनो पकड़ के ज़बह के दे तो क्या खाए वाला हो जाए? तो कोनो फायदे ना है ज़बह करें तो हम क्या करबे? मगर तुमको चूंकि दुश्मनी है तो हो सकता है कि कुछ बड़ा मिट जाए, इसलिए कहता हूँ मुझे ज़बह कर डालना, मगर पहले मेरी दलील ज़बह करना। और अगर दलील जिंदा है तो टांग नोच के फेंक देंगे, ज़बह तो दूर की बात है, क्योंकि हुजूर के गुलाम है। मचल कर बोलो ना सुभान अल्लाह। हुजूर की शान में जर्रा बराबर हम कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। अब देखो इमाम अहमद रजा कैसे मचले हैं सुभान अल्लाह। क्या कहते हैं कि हम गाँव को चौधरी नहीं कहेंगे, हम बड़ा भैया नहीं कहेंगे, हम अपनी तरह नहीं कहेंगे, हम क्या कहेंगे? मैं तो मालिक ही कहूंगा कि वो मालिक के हबीब। एक बार आप भी कह लो ना सुभान अल्लाह। क्या कहूंगा मैं तो मालिक ही कहूंगा कि वो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। सुभान अल्लाह। अब बताओ अहमद रजा की बोली कुरान और हदीस की बोली है, ये छोटे भैया की? आप बोलो इंसाफ के साथ बोलो, किसकी बोली कुरान और हदीस के मुताबिक है? इमाम अहमद रजा खान की। तो फिर उन्हीं की बात मानो ना जो हुजूर की बोली बोलते हैं। मचल कर बोलो ना इंशाअल्लाह, सब लोग बोलो ना इंशाअल्लाह, तड़प कर बोलो ना इंशाअल्लाह। अब ये रबीउल अव्वल का महीना आया, झंडा निकलेगा। एक बात ये सुन लीजिए, तकरीर खत्म करता हूँ। कहो तो इसको बयान कर दो, झंडे पर बड़ा एतराज होता है। कहो तो आज झंडा साबित कर दो, और ऐसा साबित करूंगा, ऐसा साबित करूंगा कि डंडा झंडा सब साबित हो जाएगा। कर दे, कर दे। तो एक बार झंडे की तरह हाथ उठाकर एक बार मचल के कहो या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह, या नबी अल्लाह। तकरीर सुन सुन के आपो अघाए गए हो, मुझे तो बहुत अघाए गए। अत्ते सुन लो ई का कहते हैं झंडा जैसे लगा। अरे अल्लाह का शुक्र है मेरी तो तबीयत मचल गई। मस्जिद पे कई झंडा, उनके यहाँ मस्जिद पर एक को झंडा नहीं, एक को चिथरा ना है। हमारी मस्जिद में तकिया वाली मस्जिद के पास से गुजरे तो एक तो बड़ा सा झंडा, और फिर उसके बाद सब चारों तरफ छोटे छोटे झंडे। इधर मदरसे झंडा, इधर पूरे कब्रिस्तान पे झंडा। अल्लाह जाने कौन बगैर झंडा वाला जिसको एलर्जी हो झंडे से अगर कब्र में हुई तो अल्लाह जाने कब होगी। वो कहीं ना हुआ छोड़ी नहीं आती सुकून लेती। हर पिलर पर वही हरा हरा डंडा, वही हरा हरा झंडा। तो चिढ़ जाता, चिढ़ना बुरी बात, चिढ़ो थोड़े नहीं, सच्ची बातों मान, चिढ़ने की क्या जरूरत है? तो अभी क्या कहते हैं, जब चिढ़ाते हैं, जब हमसे झंडा लगे तो हमसे कुछ कही तो है नहीं, हम सब नहीं इनका घुसिए थे कि तू झंडा लगाओ, झंडा लगाओ। हम गुलामान मुस्तफा झंडा लगाते हैं तो कहते कहाँ है झंडा? कुरान में दिखाओ डंडा और झंडा कहाँ कुरान में आया? अब इनका कुरान में देखे कि बोले बांस लिखा है, क्या तमाशा है? कहते हैं बुखारी कहाँ है झंडा? सबूत कहाँ है झंडे का? बिदात है, क्या है बोलो? बिदात का इसके पास को इतने जपट होते हैं कि अगर बिदात का हिफ्ज कराए तो हिफ्ज न कर पाए। बिद्दत कहते हैं, क्या कहते हैं? बिद्दत। बाजार से बिद दाल तजबर तद दत, जैसे कुत्ते कहते हैं दत। बिद्दत, हालांकि ये बिदअत क्या है बोलो? बिदअत। बिदअत, बिदअत का माना पूछ लो तो अल्लाह जाने क्या हो, कहीं शौचालय वगैरह न हो जाए। अच्छा आप सुनो, हम तो कुछ नहीं कहेंगे, हम लोग बड़े सीधे हैं, हुजूर के गुलाम है ना। एक बार मुस्कुरा के कहो ना सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर के गुलाम है। हम कहते हैं चलो तुम झंडा न लगाओ, तुमको कुछ कहते थोड़े नहीं है। कोई सुन्नी आलिम कहीं नहीं दिखा सकते कि अपनी किताब में लिखा हो कि फुला ने झंडा नहीं लगाया काफिर हो गया है, कहीं पढ़ा? पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, कोई जिम्मेदार आलिम हमारी जमात का उसने अगर लिखा हो तो सबसे पहले उसी कॉलर पकड़ के हम पूछेंगे कैसे लिखा, बताओ। नहीं तो जब हम तुमको नहीं छेड़ते तो तुम कहे, हम जब झंडा लगाते तो तुमका कहे कीड़ा काटे लगा देते कहाँ है कहाँ है कहाँ है कहाँ है? अरे कहूँ ना है तो कम से कम देख लियो कि हमारे मस्जिद पर तो लागे। कुरान में नहीं दिखाते तो हमारे मस्जिद पर दिखाते, बस बहुत है। यही तो पूछे तो कहाँ है तो देख लो, कब्रिस्तान चले जाओ वहाँ देख लो। और अगर नौ ऊपर से वहू पर अगर सुकून नहीं होते तो अंदर ही कब्रिस्तान में चले जाओ। अच्छा लेकिन दलील चाहिए, चलो हम हुजूर के गुलाम में दलील दे देंगे। एक बार मुस्कुरा के कहो ना सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ लो, मचल के बहुत प्यारी दलील दूंगा। सब लोग दुरूद शरीफ पढ़ो हुजूर पर ताकि उतर जाए दलील। अल्लाहुम्मा सल्ली अलैहि व सल्लम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अच्छा ये पता है कि मिसगाइड कैसे करते हैं? पैतरा
खाली पैंतरा देखो कैसे घुमाया चक्की की तरह। देखो हुजूर से हमें एलर्जी नहीं है, हमें झंडे और डंडे से एलर्जी नहीं है, ना हमको जुलूस से एलर्जी है मगर नहीं है। फिर भैया क्या एलर्जी है? बात यह है कि दीन उतना ही मानो जितना हुजूर ने बताया। ठीक है, तो अबू बकर बहुत बड़े आशिक़ रसूल थे, तो सुन्नी भोला भोला हाँ बहुत बड़े आशिक़ रसूल थे। हजरत उमर आशिक़ रसूल थे कि नहीं? हाँ थे। हजरत अली, हजरत उस्मान, हजरत तलहा, हजरत जुबैर, सात सईद हाँ थे। तो ये बताओ कब वो जुलूस निकाली? समझो, कब वो जुलूस निकाली? कब वो झंडा लगाए अपने घर पर? नहीं, कहीं नहीं मिलता है। तो बताओ तुम कितने बड़े आशिक़ रसूल हो कि तुम झंडा डंडा लिए घूमो? तो तुम जुलूस हाँ साबित कर दो, सहाबी का अमल बताए हुजूर की हदीस में हो तो हम मान लेंगे, हम भी निकालेंगे। और अगर ये दीन में नहीं है तो ये बिदअत है, गुमराही है, नया काम दाखिल करना है। तो हमारे भोले भाले सुन्नी की बात तो सही है। कहीं हदीस में नहीं मिलता है कि जुलूस निकाला हो, कहीं हदीस में नहीं मिलता है झंडा निकाला हो। अब ये पढ़े कितना है जो देखेगा, ये पढ़े कितना है जो देखेगा। बस कम से कम अगर वो झंडा निकालता भी है तो बेदिली से और सोचता है सही यही नहीं रो रहा, रोजा नमाज करा तो इनके सबके खाली झंडे डंडा है। लेकिन आप कहो तो मैं हदीस में बता दूं, आज के बाद आप झंडा भी निकालेंगे और सीना तान के निकालेंगे और खुश होके निकालेंगे कि हुजूर की मोहब्बत है, ये झंडा डंडा लेके चलना। मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। साबित कभी कभी सुनो, बहुत बड़े मुहद्दिस अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप भी कहो ना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बहुत बड़े इमाम हैं। इन्होंने कुरान की तफसीर लिखी है, तफसीर जलालैन। दो जलाल ने मिलकर लिखी है, जलालुद्दीन महल्ली और जलालुद्दीन सुयूती, इसलिए जलालैन कहते हैं। इन्होंने एक किताब लिखी है अल खसाइसुल कुबरा। क्या लिखी है बोलो? जो हदीस में पढ़ने जा रहा हूँ वो उसमें है। यार मुस्कुरा के बोलो ना सुभान अल्लाह। बहुत सोचत हुई अल्लाह जाने ये कहाँ से आवा है, वो कहाँ से जब हम छुपाए रखे रहन वही खोद के निकाला था। एक के किताब मना है, मुल्ला जी के कान फाट जाइए अब देखियो तनी कहो सुभान अल्लाह, बोलो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। इमाम कस्तुलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बहुत बड़े हदीस के इमाम हैं। इन्होंने हदीस की एक किताब लिखी है अल मवाहिबुल लदुन्निय्यह शरीफ, उसमें भी ये हदीस मौजूद है जो झंडे वाली पढ़ने जा रहा हूँ। जरा मचल कर बोलो ना सुभान अल्लाह। दो किताब कितनी हुई बोलो? दो किताब हदीस की, दो मुअतबर किताबें। इसके अलावा आ जाओ मदारिजुन नबुव्वह, सीरत की सबसे बड़ी किताब, सबसे बढ़िया किताब फारसी जबान में जो शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने, ये इस्माइल दहलवी के दादा ने जो लिखी है, अरे अपने दादा ही को देख लिया होता। उस मदारिजुन नबुव्वह में भी ये हदीस मौजूद है। मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। तीन किताबें कितनी हो गई बोलो? तीन किताबें। तीनों न मिले तो रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में लड़खड़ाते खड़खड़ाते फड़फड़ाते चाहे जब चले आओ करबला, वही मैदान करबला में मुकाबला, फिर पता चलेगा क्या होगा। हदीस किसने पढ़ा है और कितना पढ़ा है, कैसे पढ़ा है। तीन किताबें। अरबी में दो पर जमा नहीं बोला जाता, तस्निया। तीन हो जाए तो अरबी में भी प्लूरल हो जाता है, और एक के बाद इंग्लिश में भी प्लूरल हो जाता है, और उर्दू में भी एक के बाद प्लूरल हो जाता है, एक के बाद सब में प्लूरल। खाली अरबी एक मामला फंसता था कि उसमें प्लूरल यानी बहुवचन जमा तीन पर होता है। तो मैंने तीन किताबें पेश कर दी हैं, अब वाहिद कुछ बचा नहीं, सब जमा है। मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। तीन किताबें। हदीसों की किताबों में, रिवायतों में तो बहुत जगह है, मारिजुन नबुव्वह में भी है। इसके अलावा मवाइज़ रज़विय्या, अरे और हदीस की किताबें में गिनाने लगूं तो फिर बहुत हो सकता है कि 14-15 बज जाए रात के, लेकिन मैं इतना नहीं गिनाऊंगा। इन किताबों में काफी हो गया कि नहीं हो गया बोलो? एक किताब काफी है हदीस की। मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। अब सुनो, हजरत आमिना फरमाती हैं कि शबे विलादत जब हुजूर की पैदाइश हुई, पैदा मुल्ला जी ये भी हुए हैं, मगर हुजूर की पैदाइश कितनी निराली है। हजरत आमिना फरमाती हैं कि जब मेरे लाडले मोहम्मद अरबी पैदा हुए, फकशफल्लाहु अन बसरी फाबसरतु। क्या बोला? हजरत आमिना फरमाती हैं कि जब मेरे लाडले मोहम्मद अरबी पैदा हुए तो अल्लाह ताला ने मेरी निगाहों से हिजाबात हटा दिए।
پردے روئے زمین کے سارے ہٹا دیے. فابصرت مشارق الارض ومغاربها، تو میں نے پوری روئے زمین کے مشرق و مغرب کو، پوری کائنات کو میں نے دیکھ لیا. کب دیکھا؟ جب حضور پیدا ہوئے. یار ایک بار بولو نا مچل کے، بولو مچل کے. سبحان اللہ. کہاں سے دیکھا؟ حضور کی ولادت ہوئی مکہ میں، اور آمینہ، حضرت آمینہ فرماتی ہیں میں نے پوری روئے زمین کے مشارق و مغارب کو دیکھ لیا. تو حضور جس دن پیدا ہوں تو حضور کی والدہ پوری کائنات دیکھ لے، تو وہ پیدا ہونے والا نبی مدینے میں رہ کر جرب القصبہ دیکھ لے، غلاموں کو دیکھ لے، تو تعجب کیا ہے؟ ارے ملا جی پڑھے کیسے ہو اور آگے حدیث میں پڑھے کیسے ہو؟ بغیر ٹنگے تو نہیں گھسیٹت چلے ہو. حدیث پڑھے ہو بھیا، خوب پڑھے ہو، تو ریویلے پٹی پر قربان، بہت صلاحیت. پڑھیں کہاں ہے؟ ایک مہینہ میں 30 دن 40 دن کے چلم چلے گئے تو ایک مہینہ 10 دن لے گئے. ایک مہینہ ادھر نقصان، دوسرے مہینے کے نقصان. آپ لوگ پڑھتے ہو ایک لیسن چھوٹ جائے، 2-4 لیسن چھوٹ جائیں تو کھٹک دل رستا رہتا ہے کہ یا اللہ کو کوشچن نہ آوے جو چھوٹ گیا ہے، جو چھوٹ گیا ہے لیسن کو کہیں نہ آوے، کو کہیں نہ آوے، کو کہیں نہ آوے. اور اگر 10 لیسن چھوٹ گیا تو جانو کہ اگر عمر سے 2 سوال آئے تو گئے ہو کام سے. اور 40 دن بھوپال دلی گھومو گے تو بتاؤ 40 لیسن جب چھوٹیں گے، 6 مہینے میں ایک بار 40 دن گھما دیا، اور 6 مہینے میں ایک بار 40 دن گھما دیا، 2 مرتبہ 40 دن نہ 80 دن گھما دیا، 80 دن کا سبق چھوٹے گا تو ایسے اللہ محدث بنو گے. اور ہم غلامان مصطفیٰ جب پڑھتے ہیں تو حضور کے عشق میں ڈوب کے پڑھتے ہیں. مچل کے بولو نا سبحان. تو ہم پکنک نہیں کرنے جاتے ہیں، ہم حضور کی محبت بسا کر کے سینے میں بخاری پڑھتے ہیں، مشکات پڑھتے ہیں، مسلم پڑھتے ہیں، حدیث کی کتابیں پڑھتے ہیں، حضور کا پیار بسا کے. تو ہم میں اور تم میں کیا فرق ہے آپ محسوس کرو گے. میں اپنے بڑائی نہیں مارتا، اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے علماء اہل سنت کے دلوں میں حضور کا پیار ہے. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. اب حضرت آمینہ کیا فرماتی ہیں سنو. فابصرت مشارق الارض ومغاربها، میرے لاڈلے محمد عربی جب پیدا ہوئے تو اللہ نے روئے زمین کے تمام حجابات سمیٹ دیے، میں نے پوری دنیا کو دیکھ لیا. قصور شام، ایک روایت میں ہے کہ میں نے شام کے محلات دیکھ لیے، شام کی بلڈنگیں مجھے مکہ سے نظر آنے لگی. کیا جرور قصبہ میں بیٹھو اور اگر گوندورا کے ملنا چاہیے تو گوندورا نظر نہ آئے، نہ ایک کو گوند نظر آئے. اور آمینہ بیٹھی ہے مکے میں، اور کہاں ہے بصرہ، کہاں ہے شام، وہاں کے محل نظر آئے آمینہ کو. مچل کے بولے نا سبحان اللہ. اب حضرت آمینہ میں ہم نے محلات دیکھے. اب آگے اور کیا دیکھا وہ سنو. فرأيت ثلاثة أعلام مضروبات. حضرت آمینہ فرماتی ہے کہ پھر میں نے 3 جھنڈے دیکھے. اب مسکرا کے بولو نا یار، سب لوگ بولو، ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. حدیث کے الفاظ پڑھتا ہوں. فرأيت ثلاثة أعلام مضروبات، تو میں نے 3 جھنڈے دیکھے. اب خالی جھنڈے ہی نہیں دیکھے بلکہ گڑے ہوئے بھی دیکھے. تو بتاؤ کپڑا گاڑا جاتا ہے کہ جھنڈے کے ساتھ ڈنڈا گاڑا جاتا ہے؟ اب بتاؤ کپڑا کوئی گاڑا نہیں. اچھا سب جھنڈے والے ہو، جھنڈے والے بتاؤ کہ جھنڈا گڑتا کیسے ہے؟ کپڑا گھسیا دیتے ہیں نیچے زمین میں کہ ڈنڈا لگا کے. تو جھنڈا کے ساتھ ڈنڈا پھری مل گیا. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. ملا جی بخاری مچایا ہے، کئی جھنڈا ڈنڈا نہیں ملا. خالی جھنڈا نہیں ملا، ڈنڈا تو دور کی بات ہے. احمد رضا والے جھنڈا بھی دے رہے ہیں، ڈنڈا پھری میں دے رہے ہیں. سبحان اللہ. تم بجائے نہ دیو ڈنڈا والے کے، مطلب یہ ہے کہ ثبوت فری میں دے رہے ہیں. درود شریف پڑھو مچل کے اللہم صلی، پڑھو مچل کے اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیہ یا رسول. کہو بوالی تو ہر طبیعت نہ ہری ہو جائے، جھنڈے کا نہ ہرا ہرا ہو جائے، مائنڈ ہرا ہو جائے گا. کیا مائنڈ؟ ہم انگلش جانتے ہیں زیادہ، مائنڈ ہے نا، مائنڈ جو بھی ہو اس کا سب ہرا ہرا ہو جائے گا. اب طبیعت مچل جائے ہری ہری.
वाकई तो दिल में चल पड़ा, कपूरा कौवा क्या कड़ा। अरे तो उनके अब्बे देखो कैसे उछली है, देखो फराइतु सलासत आलामिन मग़रूबात। हजरत आमिना फरमाती है जब रूए जमीन के पर्दे हटा दिए गए तो मैंने पूरी रूए जमीन देख लिया, मशरिक़ व मग़रिब देख लिया, पूरी जमीन के किनारे मैंने देख लिए, मुशाहदा कर लिया मैंने। पूरी रूए जमीन मुझे बराबर नजर आ रही थी, पूरब भी नजर आ रहा था, पश्चिम भी नजर आ रहा था, उत्तर भी नजर आ रहा था, दक्षिण भी नजर आ रहा था। तो मैंने देखा 3 झंडे गड़े हुए हैं। कहाँ कहाँ गड़े हुए हैं? अब सुनो, अलमम बिल मशरिक़, एक झंडा दुनिया के सबसे पूरब वाले लास्ट किनारे में गड़ा था। मचल के बोलो, गड़ा था, मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। व अलमम बिल मग़रिब, और एक झंडा पश्चिम के सबसे कोने में गड़ा था। इधर पूरब में गड़ा था, उधर पश्चिम में गड़ा था। पूरब पश्चिम में अगर गड़ जाए तो अल्लाह जाने कितना दिल में गड़ी, झंडा व गड़ी वहीं जाने। इधर पूरब में तकियम देखें झंडा गड़ा, और उधर पश्चिम मस्जिद में देखें झंडा गड़ा। तो पूरब पश्चिम में यही अत्ते पूरब पश्चिम में अल्लाह जाने इनके दिल में कितना गड़ा, कुछ कहा नहीं जा सकता। और अगर पूरी दुनिया का पूरब पश्चिम समेट लिया गया हो तो अब बताओ कहाँ बर्दाश्त है? मुल्ला जी अगर हदीस में नहीं मिला है तो आज सुन लियो, प्यार से सुन लियो, कल से तुम झंडा लगाएंगे। मचल के बोलो, सही कह रहा हूँ, हदीस से बोल रहा हूँ। अगर हदीस में ना मिले तो हुक्का गाड़ दो, और अगर मिल जाए तो झंडा गाड़ ले। कुछ गलत तो नहीं कहते हैं, और ना गाड़ो तो हर मर्जी, हमसे तो कुछ कही थोड़े नहीं, मगर हमका ना कहो कुछ, हमका कुछ ना कहो। अब दलील दे रहा हूँ ना, अब अगर कहें तो उनसे बड़ा बेहया कोई नहीं है, उनसे बड़ा बेहया। दलील देने के बाद भी कहें दलील नहीं मिली तो बेहया है कि नहीं है? बेहया जत्ते काटो वत्ते जाओ। अलमन बिल मशरिक़, एक झंडा पूरब में गड़ा हुआ था, दुनिया के कहां? जरवल के पूरब में नहीं, दुनिया के पूरब में। वालमन बिल मग़रिब, और एक झंडा दुनिया के पश्चिम में गड़ा। कहां गड़ा था? पश्चिम में। अच्छा तो हो गए। अब पूरब इधर है, पश्चिम इधर है, मेरा इशारा चाहे इधर जाए, पूरब पश्चिम तो आप जानते हो ना, हाथों के हाथों के इशारा से पश्चिम भी बताए तो आज बदल गए। तो हो गए। वालमन अला ज़हरिल काबा, वफी रिवायतिन वालमन अला सतहिल काबा, और एक झंडा काबा की छत पे गड़ा था। अगर तू ये झंडा हुई थी तो कहती हाँ चलो, अगर तुम चाहते हो कि झंडा हम भी लगाएं तो जाओ दुनिया के एक कोने में पूरब में लगाओ और एक पश्चिम में लगाओ, छत पर न लगाए, उन्हें मर्जी गए। तो सुभान अल्लाह हजरत आमिना पे करोड़ों सलाम, मचल के बोलो आमीन। हजरत आमिना ने इनकी ज़बान काट ली मेरे लाडले के बारे में। जब मेरे लाडले के गुलाम झंडा लगाए तो थू न बिगाड़ना, सुनो मैंने झंडा देखा है, वो भी काबे की छत पे देखा है। वालमन अला सतहिल काबा, और एक झंडा मैंने देखा कि काबे की छत पर मज़रूब था, गड़ा हुआ था। अब 3 झंडे थे, एक मशरिक में, एक मगरिब में, एक काबा की छत पर। अब किसने लगवाया था? अबू जहल ने लगवाया होगा। आप बताओ, हुजूर की विलादत हुई तो अबू जहल, अबू लहब, उतबा, शेबा, इनके मुंह वैसे रहे जैसे इनका है। समझ में आवा? हाँ, कितना तुम रहे हुए तो वही जाना था। तो अब मुझे तो झंडा गड़िए ना, कहूँ है हदीस में कि अबू लहब ने झंडा गाड़ा था? है किसी हदीस में अबू जहल ने खुशी में जाके झंडा गाड़ा था? नहीं है ना। अल्लाह ने अपने नबी को भेजा, अभी नबी को कोई पहचानता नहीं। अबू बकर तो बाद में ईमान लाए, मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। 40 साल में जब ऐलान नबूवत किया हुजूर ने, 40 साल के बाद, तब हुजूर पर अबू बकर ईमान लाए, तब ईमान अबू बकर लाए। 40 साल जब हुजूर दुनिया में रहे तब अबू बकर ईमान लाए। 40 साल के बाद जब ऐलान नबूवत किया तब उमर ईमान लाए। 40 साल के बाद जब ऐलान नबूवत किया तो उस्मान ईमान लाए। और अली पहले से मोमिन थे, अली कभी काफिर ही ना रहे, मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह। मुवहिद थे मगर हुजूर पर ईमान लाए हुजूर के ऐलान नबूवत के बाद।
موحد تھے, توحید والے تھے, کبھی بتوں کی پرستش نہیں کی, کبھی بتوں کے آگے نہ جھکے, کبھی بتوں کو سجدہ نہ کیا. ابو بکر نے بھی کبھی بتوں کو سجدہ نہ کیا. یہ لوگ بتوں سے نفرت کرتے تھے الگ بات ہے, مگر محمد عربی پر باقاعدہ ایمان لائے 40 سال کے بعد جب حضور نے اعلان نبوت کیا. تو جب 40 سال کے بعد اعلان نبوت کیا تب حضور پر ایمان لائے ابو بکر. تو پیدائش پر جھنڈا کیسے کرتے؟ کچھ دماغ ہے. بالکل. اگر چھوٹے بھیا کے دماغ نالک کیڑا نہیں بن گیا ہے تو ذرا سوچو. کہتے ہیں ابو بکر نے جھنڈا نہیں لگایا حضور کی پیدائش پہ, تو حضور پیدا ہوئے ابو بکر کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ حضور ہیں. وہ تو جانتے ہیں کہ عبداللہ کے لخت جگر ہیں, وہ تو جانتے ہیں عبد المطلب کے پوتے ہیں, وہ تو جانتے ہیں آمنہ کے لاڈلے ہیں, وہ تو جانتے ہیں ابو جہل کا بھتیجا آیا ہے, وہ تو جانتے ہیں ابو لہب کا بھتیجا آیا ہے. تو ابو بکر, عمر, عثمان, علی جانتے رہے کہ ابو لہب کا بھتیجا آیا, ابو جہل کا بھتیجا آیا, عبداللہ کا بیٹا آیا, عبد المطلب کا پوتا آیا. تو جھنڈا کسی نے نہیں گاڑا مگر رب نے بھیجا تھا, اسے پتا تھا آمنہ کا لال میں نے بھیجا ہے, یہ نبی بھیجا ہے, میں نے رسول بھیجا ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم. تو اللہ نے 3 جگہ جھنڈا گڑوا دیا کیونکہ رب جانتا تھا کہ میں اپنے نبی کو بھیج رہا ہوں. جبریل جاؤ خوشی میں, مشرق میں ایک جھنڈا گاڑ دو, ایک مغرب میں گاڑ دو, ایک کعبہ کی چھت پر گاڑ دو, تاکہ جب ایمان والے ہو جائیں تو جان لے نبی کی پیدائش پر جھنڈا گڑواتا ہے. اب اگر کوئی جھنڈا گاڑتا ہے تو سنت صحابہ نہیں بلکہ سنت الہیہ پر عمل کرتا ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اعلیٰ حضرت. جشن عید میلاد النبی, جشن عید میلاد النبی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. یہ جھنڈا ڈنڈا پہ لفڑا کرتے رہے. اعلیٰ حضرت کے بھائی بول اٹھے. کیا بول اٹھے؟ جب اس حدیث کو پڑھا تو بولے روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا. بے شک سبحان اللہ. ایک بار آپ بھی بول لو نا یار, میں چل کے بولو, ہم تقریر نہیں کریں گے, تقریر تو ہمارے حضرت کر ہی چکے ہیں. روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا, تار یہ تو بولنے نہیں دے رہا. تار شڑا پریرا صبح شب ولادت. بے شک. تو جب کہاں گاڑا گیا؟ کعبے کی چھت پہ گاڑا گیا. وہ گاڑا جبریل نے. ملا جی ہو ہمت تو جبریل کو بدعتی کہو. ایک غریب سنی آدھا میٹر کا کپڑا جھنڈا لائے اپنی چھت پہ لگا لے تو بدعتی جو کعبے کی چھت پر حرم میں گاڑ دے وہ کیا ہوا؟ سبحان اللہ. اور ملا جی تمہارے امام ربانی وہ بال پوتھی لکھنے والے ملا جی کی پیدائش پہ جبریل نے جھنڈا نہیں گاڑا تھا, حضور کی پیدائش پہ گاڑا تھا. اور ہم اسی کی خوشی میں جھنڈا گاڑتے ہیں. تو جو فتویٰ جبریل پہ وہی فتویٰ ہم پر, جو ہم پر فتویٰ لگاتے ہو وہی فتویٰ ہمت ہو تو لگاؤ جبریل پہ. تو اگر کوئی جبریل کو بدعتی کہے تو بتاؤ کتنا بڑا شیطان ہے. ہم غریبوں کو پاتے ہو تو بدعتی کہو, چاہے جہنمی کہو, چاہے جو کہو, لیکن جبریل نے جھنڈا گاڑا ہے, ان کو کیا کہو گے؟ ہم مظلوم ہیں, ظلم کرو, ہم تو کچھ نہیں کہیں گے. ہم تو یہ کہیں گے چاہے جتنا ظلم کرو, اللہ کا شکر ہے احمد رضا کی قبر انور پر اللہ پاک کروڑوں رحمتیں, کروڑوں رحمتیں, کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, جنہوں نے ہمیں عقیدہ وہ دیا ہے جو جبریل کا ہے. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. سبحان اللہ. عقیدہ وہ ہے جو ابلیس لعین کا تھا. ہاں, نثار تیری چہل پہل پر. وہ ملا جی, ان کے ابا جی, ان کے دادا جی جب حضور کی ولادت ہوئی تو رو رہے تھے. کسی نے پوچھا بھیا کائے رو رہے ہو؟ تو کہا ہائے مرا, اب تو داؤں پیچ میرا خراب ہوگا. محمد کے غلام آ گئے, کعبے سے بت نکال دیں گے. محمد آ گئے, محمد پیدا ہو گئے, نبی آ گئے, کلیجہ جلا جا رہا ہے, مرا جا رہا ہوں, تڑپا جا رہا ہوں, اور رو رہا تھا. اس طرح کا بہت دل سے نہیں رویا ہوگا جتنا حضور کی ولادت, بہت دل سے رویا. تو کسی کہنے والے نے کہا رویا ہو نا,
حضور کے غلام تو خوش ہو گئے، مچل کے بولو نا سبحان اللہ. امام احمد رضا تو مچلے تو یوں مچلے کہ جس گھڑی میں حضور آئے اس سہانی گھڑی پہ لاکھوں سلام. مچل کے بولو نا جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو رو رہا تھا تو کسی کہنے والے نے کہا دیکھو بھیا رو کون رہا تھا، ہنس کون رہا ہے، خوشیاں کون منا رہا ہے. دیکھو نثار پیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جامع. سبھی تو خوشیاں، آپ اتنا بولو سبھی تو خوشیاں. تو بھئی ہم تمہاری قسمت تو نہیں ہو سکتے، تمہاری قسمت جانے، بس اتنا کر سکتے ہیں کہ خیر خواہی میں تمہیں سمجھا سکتے. اتنے تو کر سکتے ہیں، بولو اتنا ہی تو کر سکتے ہیں. عبد المطلب شب ولادت کہاں تھے؟ کعبے میں تھے. آدھی رات ہو گئی تھی. عبد المطلب خود بیان کرتے ہیں مدارج النبوہ میں، شیخ عبد الحق محدث دہلوی نقل کرتے ہیں کہ عبد المطلب بیان کرتے ہیں کہ جب آدھی رات ہوئی تو میں نے دیکھا مقام ابراہیم کی طرف کعبہ جھکا اور جھک کر کے سجدے میں چلا گیا، اور جب سجدے میں گیا تو کعبے سے آواز آئی. کیا آواز آئی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا، سب لوگ اللہ، سب لوگ اللہ سب سے بڑا. رب محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب ہے. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا کہتے ہیں؟ الآن قد طہرنی من اجناس الاسنام، من انجاس الاسنام وارجاس المشرکین. اب اللہ نے مجھے بتوں کی ناپاکیوں سے پاک کر دیا اور مشرکوں کی نجاستوں سے اللہ نے مجھے پاک کر دیا، کیونکہ اللہ نے اپنا نبی محمد بھیج دیا. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور جھکا. ایک روایت میں حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں کہ میرے گھر کی طرف، ٹھیک میرے گھر کی طرف کعبہ جھکا، اور اس وقت جھکا جس وقت میرا لاڈلا میرا پوتا پیدا ہوا. جب میں آیا میں نے معلوم کیا کہ ادھر کعبہ جھکا تھا تو آمینہ نے بیان کیا کہ اسی وقت تو میرا لاڈلا آیا ہے. مچل کے بولو نا سبحان اللہ. سبحان اللہ. کدھر جھکا؟ حضور کے گھر کی طرف جھکا. جس مکان میں حضور تشریف لائے پیدا ہوئے اس مکان کی طرف کعبہ جھکا، اور جب وہ جھکا تو جھک کر اس نے سلامی پیش کی. مجھے کہنے دو کعبے سے افضل تم نہیں ہو سکتے. ملا جیو، کعبہ بھی نبی کی ولادت کی خوشی میں جھوم اٹھا اور جھک گیا. تم کھجور کے ڈنڈ کی طرح کھڑے ہو اور تم حضور کی بارگاہ میں جھنڈے ڈنڈے کا ثبوت مانگ رہے ہو. ارے ثبوت الگ چیز ہوتی ہے، محبت الگ چیز ہوتی ہے. حضور کے نام پر تو بغیر دلیل کے جھک جایا جاتا ہے. مچل کے بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. دلیل سن کر کے تمہاری کمر نہیں اس قابل ہوتی ہے کہ تم حضور کی بارگاہ میں کھڑے ہو جاؤ. اگر بیٹھے ہو تو لگتا ہے لقب پکڑ لیا ہے. سلام. ارے میں نے دیکھا تمہاری یہاں کے بیٹھے رہا، کچھ نہ پڑے کوئی تو تم بنائے فجر بعد بیٹھے ہوتے ماں بھولے جاتے لاگت ہے کہ گیس ہے کوئی اڑی ہے. ایسے جتنے شعر پڑھتے کوئی پڑھتے کعبے کے بدر تو جا تم فکر اور پڑھے ساگے شافی روزے میں سب اور پڑھے پھولے جاتے ہیں. اگر ہم کا مل جائے تو ہم 10 شعر پڑھیں پھول جاتے ہیں. بیٹھے رہی ہیں مارے اڑ کے مارے بدتمیزی اٹھتا ہوں آئے بیٹھے اور بیٹھ کے کہا دکھا تم بریلویو، تم بریلویو، ہم نہ اٹھنا چاہے جاتا پڑھو تم مارے اڑ کے بیٹھے لاکھوں سلام بیٹھے. اور کے بعد جیسے سلام ختم ہوئی بچھا سمجھ رہے، دیکھو کتنے شریف ہیں. شرافت دکھاتے کہ مارے اڑ کے حضور کے نام پر نہ اٹھا. مارے جیسے شیطان نے حکم ہوا تھا کہ اسجدوا لآدم آدم کو سجدہ کرو تو ایسے وہ باغڑ بلو. اللہ نے فرمایا ما منعک ان تسجد لما امرتک، جب میں نے حکم دیا تھا تو کاہے نہیں جھکا. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. دلیل لایا کہ آگ سے مجھے پیدا کیا ہے، مٹی سے پیدا کیا، مٹی کا کے جھکیں گے. تو آج تک میں حضرت آنسو پوچھت ہیں تو کرے رہو اسے گیس بنے
ये गैस जब निकली तब देखिए हम सुन्नी है सुभान अल्लाह हुजूर का नाम आए मचल जाते हैं मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वमा नहीं बड़ा मेरे बोलने में कुछ लफ्ज़ हो तो मैं आप सबको गवाह बनाकर रब की बारगाह में इस्तिग़फ़ार मचल के बोलो अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व आखिरु दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक ऐलान समाअत फरमाइए इंशाअल्लाह मंगल को अगर जुलूस निकलता है तो आप तमामी हजरात दलील तो झंडे की मिल गई ना आपको नाजायज जो कहे कुछ बोलबे ना करो चुपचाप के रोजा रख लो चुप पे पकड़ो लिए करबला घसीटत चले और उससे करीब अगर यहाँ कहीं करीब में उधर ज़्यादा करीब हो तो उधर ले जाओ और इधर ज़्यादा करीब हो तो मौलाना शाह आलम साहब के कितने पे तो कुछ न कर हम जिम्मेदारी लेते कुछ ने तो अगर वो बासी वासी रखा हुई खुरमा खवाट ले खिला दीजिएगा वादा कर रहा हूँ हाँ 5 किलो अब भी रखे हुए हैं उनका अल्लाह यानी 5 को नसीब होते कबू के नहीं होते लेकिन 5 किलो यहाँ मैं भी रहा हूँ ना तो मैं जानता हूँ किलो 2 किलो हमेशा रखा रहता था उस टाइम कबो कबो 10 किलो रखा रहता था अच्छा तो उनका खवा पिया के समझाएंगे और न समझे तो उनका जाए तो आप लोग क्या करेंगे उस दिन वुजू बना करके फजर के बाद और यहाँ से हो सकता है मुमकिन है जुलूस निकले मुझे जानकारी नहीं है और मैं अपने यहाँ से इंशाअल्लाह बाद फजर फौरन करबला में मदरसा गाजिया फैज़ान ताजुश्शरिया जुलूस जहाँ का भी है सब गुलामान मुस्तफ़ा का है चाहे यहाँ शामिल हो या वहाँ शामिल हो कहीं भी शामिल हो हुजूर की गुलामी में शामिल हो मचल कर बोले ना सुभान अल्लाह वुज़ू बना करके नीची निगाहें करके हो सके तो इमामा शरीफ बांध करके या टोपी लगा करके कुर्ता पाजामा हो तो उसे पहन करके मुमकिन हो तो सफेद लिबास पहन करके और फिर झंडा हाथ में लेकर के वो परचम जो जिब्रील ने गाड़ा था काबे की छत पर वो लेकर के और हुजूर पर दुरूद पढ़ते हुए सलाम पढ़ते हुए नात पढ़ते हुए और गश्त करिए और जुलूस निकालिए ताकि दुनिया देख ले 1450 बरस हो गए मोहम्मद अरबी को गए हुए उनके गुलाम आज भी उनके नाम पर गश्त कर रहे हैं कि सुन लो मोहम्मद की शरीयत में हम कुछ बर्दाश्त नहीं करेंगे इंक्वायरी कर रहे हैं जरा मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह गैरों को महसूस हो करेंगे नहीं इंशाअल्लाह सब लोग ये करिए हमको उनसे कोई लेना देना नहीं सबूत दलील देना हमारा काम है उलमाए अहले सुन्नत का काम है आपका काम है सिर्फ करना आपका काम क्या है अपने अपने घरों पर जिनके घरों में नहीं झंडा लगाया यार हुजूर की मोहब्बत में जान देना नहीं है हुजूर की मोहब्बत में कुछ कुर्बान नहीं करना है क्या 30-40 रुपए का झंडा आता है उसको लेकर के अपने मकान की छत पर लगा दो हरा झंडा तरक्की की निशानी है वो देखते ही ऐसे भागत चला जाए वो हुजूर की मोहब्बत में यहाँ तरक्की है रुकेगा नहीं अगर लाल लाल लाग हो तो रुका लाल दिखाई दो तो ट्रेन रुक जाते तो ई ना रुकी ई रुक जाए लेकिन हरा जाते कि सुन्नी हो बरेलवी भागो जाने दो ये बिदाती है जाने दो जा अगर जिब्रील बिदाती हैं तो ये बिदात हमें मुबारक और अगर जिब्रील मोमिन है तो जिब्रील वाला अकीदा हमें मुबारक मचल कर बोलो सुभान अल्लाह शैतान वाली थूथुन तुझे मुबारक बिगाड़ थूथुन हम क्या कर ले साहब ने खुशियां मनाई सुभान अल्लाह तो हम भी खुशियां मनाएंगे हम भी खुशियां मनाएंगे अल्लाह ने तो इतना एहतमाम किया 7 आसमानों को सजवा दिया यही शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी कहते हैं कि जन्नतों के दरवाजे अल्लाह ने खुलवा दिए आसमानों के दरवाजे खुलवा दिए अल्लाह ने अर्श को सजवा दिया जिस दिन अपने नबी मोहम्मद को दुनिया में भेजा चल के बोलो ना सुभान अल्लाह रोशनी करवा दी रबीउल अव्वल में भेजा पत्ते हरे हरे सब लग गए जन्नत के हर पत्ते में मोहम्मद का नाम लिख गया मचल के बोलो ना सुभान अल्लाह इनका एक तो हरा हरा बर्दाश्त नहीं है बहरहाल ये सब हमें नहीं देखना है हमको क्या करना है जुलूस में शामिल होना है बोलो इंशाअल्लाह और भरपूर तरीके से इतनी तादाद में गुलामान मुस्तफ़ा निकले कि फिर लोग देखकर हैरान हो जाएं कि वाकई हुजूर के गुलाम ऐसे होते हैं नाचना नहीं थरकना नहीं डीजे के पीछे बदमाशी नहीं करना कुछ नहीं करना हो सके मुख्तसर सा साउंड रखिए या सिर्फ माइक रखिए या साउंड रखिए अच्छा इस्तेमाल करिए तो ये हराम नहीं देखो तकरीर हो रही है तो ये है तो डीजे ही हराम है नहीं है ना है तो साउंड ही हराम है नहीं अच्छा काम इससे लीजिए अच्छा है बुरा काम करिए तो बुरा है आप एक छुरी लेके आओ आलू काटो सब्जी बनाओ अच्छी बात है और कोनो पेटे में भोंक दो तो बुरा काम चीज एक है तो कबूल का तो देखो डीजे लाया डीजे
ابے چوگھڑ کہیں کے دیجے ہے تو کیا ہے، اس کا استعمال تو نبی کی غلامی میں کر رہے ہیں نا، مچل کے بولو سبحان اللہ. تو اس کو لیجئے سکون کے ساتھ، نعت شریف اس میں پڑھی جائے، آپ نیچی نگاہیں کر کے راستہ نہ بند کریے، راستہ خالی رکھیے، ایک طرف گاڑیاں نکلنے دیجئے، لوگوں کو نکلنے دیجئے، غلامان مصطفیٰ راستہ تنگ نہیں کرتے ہیں، ایک ڈسپلن بنا کر کے، نظام بنا کر کے چلیے، اور چلیے اس طرح چلیے کہ غیر بھی دیکھیں تو کہیں 1450 برس کے بعد جب غلامان محمد اس طرح ہیں تو ان کا محمد کیسا ہے؟ سبحان اللہ سبحان. اس طرح کریے، کریں گے نا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ گھڑی دیکھ سکا تو بھیا وہ کریں گے. السلام پڑھ لو. السلام.